अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आजकल महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो गरीब तबका जो है अल्लाह ताला उन पे अपना रहम फरमाए। हर चीज़ किसी चीज़ को बंदा अपना हाथ नहीं लगा सकता। सर्दियों में मैं खुश रही हूँ कि चलो आजकल ना सब्ज़ियाँ सस्ती हैं, लेकिन अब हर चीज़ दाल कोई भी राशन है ना बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है। तो महंगाई बहुत ज़्यादा है, बस अल्लाह रहम करे गरीबों पे। जो मज़दूर लोग हैं, रोज़ का मतलब जो कमाने वाले हैं, तनख्वाहों वाले को तो चलो पता होता है कि हमारी एक मंथ के बाद आ जानी है। तो जो रोज़ के कमाने वाले हैं अल्लाह ताला रहम फरमाए उन पे। गैस हर चीज़ इतनी महंगी, पेट्रोल की वजह से सब्ज़ियाँ दालें हर चीज़ पे महंगाई छा गई है। तो ये भी वही सिलसिला शुरू हो रहा है जो लॉकडाउन में हुआ था, जैसे कोरोना में हुआ था। तो अब भी सुना है कि लॉकडाउन ना लग रहे हैं, हफ्ते एतवार को शॉप्स वगैरह हर चीज़ बंद होगी। पता नहीं अब ये सच है या झूठ है। तो ये भी बात है तकरीबन 3 अप्रैल 2020 की। तो रात एक साहब की निशानदेही पर सफ़ेद पोश ख़ानदान को राशन देने के बाद जब सरजानी से घर वापसी के लिए फोर के चुरंगी से गुजरने लगा तो हर तरफ सन्नाटा और घटाटोप अंधेरे का राज था। ऐसे अंधेरे में एक धीमी सी आवाज़ आई, भाई मदद। मैंने ये सोचकर नज़रअंदाज करना चाहा कि कोई पेशावर गदागर होगा, लेकिन दिल में ख्याल आया कि पेशावर होता तो अंधेरे में यूं इस वक्त खड़ा ना होता। गाड़ी रोककर पास गया, देखा तो अंधेरे में एक शख्स मुंह पर हाथ रखे खड़ा था। जी भाई, कैसी मदद चाहिए? और यूं मुंह छुपाए अंधेरे में क्यों खड़े हो? हाथ तो हटाइए। तो मेरे कहने पर इसने अपने हाथ चेहरे से हटाए। अल्लाह की पनाह, इस शख्स के गाल आंसुओं से भरे हुए थे और घुटी घुटी आवाज़ में रो रहा था। दोनों हाथों के गालों से हटाकर माफ़ी मांगने के अंदाज में जोड़कर खड़ा हो गया और सर नीचे झुका लिया। मैं इस अंधेरे में भी इसके आंसू थोड़ी से टपकते हुए देख रहा था और अंदर ही अंदर कुछ टूटता हुआ महसूस होने लगा था। तो मैं आगे बढ़ा और दोबारा हमदर्दी से पूछा, भाई कुछ तो कहिए। तो कुछ कहने के बजाय वो शख्स आगे बढ़ा और गले लगकर धाड़े मार मार कर रोने लगा और कहने लगा, भाई मैं भूखा रह लूँगा, लेकिन मुझसे अपनी 2 छोटी बच्चियों की भूख देखी नहीं जाती। उनका भूख से तड़पना बिलखना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। कल से घर में खाने को एक दाना नहीं और मेरी बच्चियां सुबह से बाबा भूख लगी है, बाबा भूख लगी है, बाबा खाना लाओ ना की फरियाद कर रही हैं। भाई, कभी ज़िंदगी में ऐसा नहीं हुआ कि मेरी बच्चियां भूखी सोई हों। रोज़ाना खाने के साथ बच्चियों के लिए फ्रूट्स लाता था। आज बच्चियां कहती हैं, बाबा भले हमें फ्रूट्स ना दो, हम ज़िद नहीं करेंगे, पर खाना तो दे दो। आप तो बाबा हमारी हर बात मानते थे, अब हम खाना मांग रहे हैं तो खाना क्यों नहीं देते? साहब मैं फ़कीर नहीं हूँ, लॉकडाउन की वजह से हालात ऐसे हो गए हैं, कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया था साहब। आप घर चलकर देख लो, आटे का एक ज़र्रा भी निकले तो जो चोर की सज़ा वो मेरी सज़ा होगी। मैं झूठ नहीं बोल रहा साहब। आप मेरा शनाख्ती कार्ड रख लो, जितने चाहे फ़ोटो खींच लो, बस मेरी बच्चियों को चलकर अपने हाथ से खाना दे दो। मैं और मेरी बीवी भूखे सो जाएंगे। तो ये कहकर वो शख्स फूट फूट कर रोने लगा। तो ये सब देख और सुन के मेरे दिल को कुछ होने लगा और मेरे दिल को इतनी तकलीफ़ हुई, इतनी हुई कि मेरे दिल में ख्याल आया, मैं भी बेटी का बाप हूँ, खुदा ना करे कभी मेरी बेटी पर ऐसा वक्त आ जाए। नहीं, खुदा की कसम दिल फटता हुआ महसूस होने लगा, सारा जिस्म कांप सा गया।
زبان جیسے بولنا بھول گئی۔ خاموشی سے اس شخص کو گاڑی میں بٹھایا اور اپنے گھر کی جانب چل پڑا۔ دوران سفر اس نے بتایا کہ اس کا نام صابر ہے۔ 13 سالوں سے وہ گھروں پر کلر کا کام کرتا ہے۔ محنت مزدوری کر کے اپنا گزر بسر کرتا تھا، لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے حالات اتنے خراب ہو گئے، جان پہچان والوں سے مانگنے کی ہمت ہی نہیں پڑی۔ گھر پہنچ کر میں نے راشن کے تھیلے گاڑی میں رکھے اور صابر کی گھر کی جانب روانہ ہو گیا۔ تو پھر بس گھر کیا تھا، بس ایک کمرہ تھا، وہی ڈرائنگ روم، وہی بیڈ روم اور وہی کچن۔ نہ صوفے تھے، نہ بیڈ تھا، نہ الماری تھی، نہ فریج تھی، کچھ بھی نہیں تھا۔ بس ایک کونے میں بجھا ہوا چولہا تھا تو جو صابر کی مفلسی کو منہ چڑھا رہا تھا۔ دوسرے کونے میں 2 پھول سی بچیاں بھوک کی چادر تانے سو رہی تھیں۔ تو صابر کی بیگم نے کہا کہ بھائی صاحب، جب بچیوں کا رونا مجھ سے برداشت نہ ہوا تو میں نے کھانسی کا شربت پلا کر سلا دیا، کیونکہ اس میں بچے کو جب وہ دیتے ہیں یا کوئی بڑا بھی استعمال کرتا ہے کھانسی کا سیرپ، تو اس میں ایک کوئی نشہ آور چیز ہوتی ہے تو جس سے سکون آ جاتا ہے، نیند آ جاتی ہے۔ تو مجھے اور کچھ نہ سوجا تو وہ کھانسی کا شربت پڑا تھا، تو میں نے بچیوں کو وہ پلا دیا کہ چلو سکون سے سو تو جائیں گی۔ مجھ سے ان کا رونا دیکھا نہیں جا رہا تھا، تو اندر میرا روح تک جیسے کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہو۔ سسکتے دل، کپاتے ہاتھوں اور نم آنکھوں کے ساتھ راشن کے وہ تھیلے میں نے کمرے میں رکھ دیے۔ کمرے کے ایک کونے میں رکھ کر ایک پیار بھری نظر بچیوں پر ڈال کر اس دعا کے ساتھ صابر کے گھر سے نکل گیا کہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنا رحم فرمائے، تمہیں کبھی کسی سے مانگنا نہ پڑے، اور کہا کہ اے اللہ، ان بچیوں کے نصیب اچھے فرما، اپنی مخلوق پر رحم فرما، بھوکوں کی مدد فرما، آمین۔ تو آپ سب بھی اپنے اپنے محلے میں ڈھونڈیے کہ کوئی صابر آپ کی گلی میں بھی تو نہیں رہتا جو آپ کے انتظار میں ہو، جو شرم کی وجہ سے آپ سے مانگ نہیں رہا ہو، اسے آپ کی ضرورت ہو۔ کسی اور صابر کی بچیاں تو بھوکی نہیں سو رہی اور اس کی ماں انہیں شربت پلا کے گہری نیند سلا رہی ہو۔ تو یہ سب بتانے کا مقصد یہی ہے کہ جو آج کل کے حالات چل رہے ہیں نا، اس میں ہر بندے کا گزارا بہت مشکل ہو رہا ہے، سب بہت مشکل میں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب پہ اپنا رحم فرمائے، اور ہم سے جو بھی ہو سکے نا ہمیں ضرور کرنا چاہیے۔ چاہے ایک کٹوری سالن ہے نا، تو کوئی غریب کے گھر میں ہم وہی دے دینا تو وہ پیٹ بھر کے نا اس سے چلو روٹی تو کھا لے گا نا، اور زندگی کی سہولیات نہ صحیح لیکن پیٹ بھرنے کے لیے کھانا تو چاہیے ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنے آس پاس ضرور دیکھیں کہ کوئی اور صابر اتنا مجبور نہ ہو۔ تو باقی کیسی لگی میری آج کی سٹوری؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔